अस्सलामुअलैकुम। खबरनामा टीवी के साथ मैं हूं ईशा खान। तंजीमुल अवान पाकिस्तान की सुप्रीम कौंसिल के ज़ेर तमाम बहरिया टाउन मनी गोल्ड क्लब रावलपिंडी में इजलास हुआ, जिसमें मुतफ़िका तौर पर फैसला हुआ कि मलिक ताहिर सरफराज मरकज़ी सदर तंजीम अवान पाकिस्तान, मलिक कैसर हारून अवान को मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी तंजीम अल अवान पाकिस्तान और मलिक इश्तियाक बारी अवान को मरकज़ी चेयरमैन तंजीमुल अवान पाकिस्तान मुंतखब किया गया, जिसमें पूरे पाकिस्तान से तंजीमुल अवान पाकिस्तान के सूबाई, डिवीजनल, ज़िलाई, तहसील के अहदेदारान ने शिरकत की। इजलास की सदारत में मलिक सईद अख्तर अवान ने की, जिसमें मलिक साजिद अवान, मलिक सरफराज अवान, मलिक इकबाल अवान, मलिक अल्ताफ़ हुसैन अवान, मोहम्मद हारून अवान, मलिक सरफराज अवान, मोहम्मद अरशाद अवान, मलिक गुलफराज अवान, मलिक आतिफ महमूद अवान, अकराम हसन अवान, खालिद कादिर अवान, जावेद इकबाल, मलिक अजीज़ अवान, मलिक मोहम्मद शफीक अवान, मलिक शाबान महमूद अवान, मलिक फैज़ान अवान, मलिक उमर अवान, मलिक अब्दुर्रहमान, मलिक आशिर शफीक, मलिक मुदस्सिर अवान, काजी मुआज़ हुसैन, मलिक इनाम, मलिक बाबर अवान, कर्नल सबे सादिक, मलिक अल्ताफ़ हुसैन काजी, मलिक फैसल अवान, मलिक साजिद अवान, मलिक उमर अवान, मलिक अयूब मलिक, शमरेज अवान, पीर अतीक अहमद चिश्ती अवान, मलिक कासिम रबानी, मलिक नौशरवान अवान, मलिक शकील अवान, मलिक फैसल अवान, गुल सुल्तान अवान ने शिरकत की। देखते रहिए खबरनामा टीवी, पढ़ते रहिए खबरनामा मैगजीन। अकासी राजा साजिद। हमारा फेसबुक पेज लाइक, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सुप्रीम कौंसिल ने अपना माथे पर जो ज़िम्मेदारी थी इंशाअल्लाह उसको पूरा किया, चूँकि हमारा ये फ़र्ज़ और ड्यूटी थी सुप्रीम कौंसिल की। और पूरे पाकिस्तान से आए हुए हमारे तंजीम अवान के अहदेदारान और मेम्बरान, जिनकी मशावरत से, राय से लेकर पहले उन्हें तजवीज़ दी गई, जनरल सेक्रेटरी साहब ने सारों से तजवीज़ लेकर उनसे दोबारा जब हमने उन्हें कहा जी नाम उन्हें तजवीज़ दिए, तो जितने पूरी मीटिंग में जितने मेम्बरान थे, अहदेदारान थे, सारों ने लब्बैक की और हाथ खड़े करके ताहिर सरफराज अवान साहब को सदर मुंतखब किया और कैसर अवान यूब साहब को जनरल सेक्रेटरी मुंतखब किया। इंशाअल्लाह बाकी जो हमारी बलादरियाँ हैं, अवान हैं, हमारे लोकल अवान हैं, बाहर ज़िलों के अवान हैं, इंशाअल्लाह हम उन्हें इकट्ठा करेंगे, उनको साथ मिला के चलेंगे। जो हमारे पहले भी अहदेदारान रहे उनका भी मैं बहुत ममनून हूँ। 3 साल का टंडोर था, 3 के बजाय 6 साल गुजर गए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। मैं ये कहूँगा कि पूरे पाकिस्तान में अवान एक होने चाहिए और इकट्ठे होने चाहिए, और इंशाअल्लाह हम इकट्ठे रहेंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छा इंतज़ाम किया आज सुप्रीम काउंसिल, और एक बड़ा खुशाइन कदम है कि अपनी इन्होंने जारी रखी साला साल दी जदोजहद और एक नए जज्बे और अज़म दे नाल इन्होंने एक नई तंजीम तश्कील दी है, और इंशाअल्लाह ताला असी मिल के सारे ये तंजीम कामयाब कर सकें। और तमाम भाई अवान जड़े वो बहुत मेहनती और मेहनत कश है ने, और वो अपने अपने शोबे दे बहुत कामयाब हैं। अल्लाह ताला उन्होंने मज़ीद कामयाबी देवे और असी भी इंशाअल्लाह उन्होंने शाना बशाना खड़े हो सा। शुक्रिया जी। आज तंजीमुल अवान पाकिस्तान के लिए एक बड़ा यादगार दिन है कि आज हमने तंजीमुल अवान के लिए सदर जनाब मोहतरम मलिक ताहिर सरफराज साहब को बाकायदा तमाम दोस्तों की मशावरत के साथ उन्हें हमने नामज़द किया है, और हम पूरी उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह तंजीमुल अवान अब पूरे पाकिस्तान में एक नुमाइंदा तंजीम बन के उभरेगी। और मुझे यकीन है कि अब इंशाअल्लाह एक तंजीमों को, अवानों को एक शनाख्त मिलेगी इस तंजीम के हवाले से, और हम पूरी कोशिश करेंगे कि तमाम अवानों को एक प्लेटफार्म पे इकट्ठा करें। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। आज हम तंजीमुल अवान का सदर मुंतखब होने पर जनाब ताहिर सरफराज अवान साहब को मुबारकबाद पेश करते हैं, और हमें उम्मीद है कि ये तंजीम की नुमाइंदगी बेहतर अंदाज से करेंगे, और हम इनकी सरपरस्ती में इंशाअल्लाह बेहतर परफॉर्म करेंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो पूरे मुल्क में ये तंजीम फले फूलेगी। फ़ी अमानिल्लाह। नश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तंजीमुल अवान, जैसा कि आपको पता है कि आज जो उनसा ये प्रोग्राम हुआ है तंजीमुल अवान
مرکز کی طرف سے منتخب جو ہوئے ہیں ہمارے مرکزی صدر طاہر سرفراز صاحب، انہیں بہت بہت مبارک پیش کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے جنرل سیکرٹری کیسر امان صاحب منتخب ہوئے ہیں، انہیں بھی بہت بہت مبارک دیتے ہیں۔ اشتیاق باری صاحب کو جو مرکزی ہمارے چیئرمین منتخب ہوئے ہیں، انہیں بھی ہم مبارک دیتے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں جو ان سے بندے ہم نے اکٹھے کیے ہیں وہ ضلع و تحصیلوں کے جو عہدیداران ہیں انہیں اکٹھا کیا ہے۔ جو کنونشن کے حوالے سے ہے اس میں ہم عوام قوم کو بلائیں گے انشاءاللہ، اور پتہ چلے گا کہ ہم عوام کتنے تعداد میں ہیں۔ تو دوسرے ہمارے پاس ایک ہمارے لکھاری بہت پیارے بھائی ملک گل سلطان صاحب ہیں، انہیں بھی کہیں گے کہ یہ بھی عوام قوم کے لیے جو جدوجہد کر رہے ہیں ان کو اور برقرار رکھیں، بلکہ یہ جو کتاب نصب پہ لکھ رہے ہیں، یہ جو لوگوں نے کام کیا ہے تنظیم سے شروع سے بنائی ہے، اس کو بھی ایک بہت پرو دیں کتاب میں، تو جس کی وجہ آنے والے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی رہنمائی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ ہم نے عوان قبیلے کو عراق، سعودی عرب اور ایران تک روشناس کرا دیا ہے۔ ابھی عراق میں حضرت عباس کی اولاد سے ہے عبد المصعب العلوی، ان کی کتاب ذریعت عباس ہمارے پاس پہنچ چکی ہے، جس میں عوان قبیلے کا واضح ذکر ہے۔ اب میری کتاب آخری مرحلے میں ہے، اور اس میں انشاءاللہ جو سعودی عرب کی کتاب شجرۃ الزکیہ میں ذکر ہوا یا جن کتابوں میں ذکر ہوا وہ آپ تک پہنچا دی جائیں گی۔ چیئرمین ہمارے اشتیاق باری صاحب منتخب ہوئے، میں دل کے عطا گرہیوں سے انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ تو میں عوانوں کی نمائندگی کرنے کے لیے کرتے ہوئے آج ایک چھوٹا سا ایک شعر پیش کروں گا کہ سڈے ذہن وچ کہیں دیاں خوفاں دے، اساں ذہن وچ کہیں دیاں خوفاں دے کدی بوت سوار نہیں کیتے، سڈے سودے ہوندے نقداں دے کدی یار ادار نہیں کیتے، کوئی جڈا رانی خان ہوئے کنڈ مگروں وار نہیں کیتے، ساڈا شوق حسرت شیراں دا کدی گدڑ شکار نہیں کیتے۔ بہت بہت شکریہ جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ملک کیسر ایوب عوان عوان تنظیم کے ساتھ بہت عرصے سے منسلک تھا۔ پہلے میرے پاس پریزیڈنٹ سپریم کونسل پاکستان کا عہدہ تھا، تو آج یہ سب دوستوں بھائیوں کی مہربانی اور تعاون سے انہوں نے مجھے اپنا سیکرٹری جنرل پاکستان کا منتخب کیا ہے، تو میں ان سب لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں، اور انشاءاللہ یہ مشن لے کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، کام کرنا چاہتے ہیں، اور اس تنظیم کو فعال بنانا چاہتے ہیں صحیح طریقے سے، اور عوانوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں۔ تو انشاءاللہ فیوچر میں آپ دیکھیں گے کہ اس تنظیم میں واضح فرق آئے گا، اور کس طرح ہم انشاءاللہ لوگوں کی خدمت کریں گے اور کیا کیا جذبہ لے کے جا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے اس میں، اور آپ سب بھائیوں کی دعا اور اس کی ضرورت ہوگی۔ بہت شکریہ جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بندہ ناچیز نعمان محبوب عوان، صدر تنظیم العوان یوتھ تحصیل ٹیکسلا، اپنی طرف سے، اپنی پوری ٹیم کی طرف سے، عہدیداران کی طرف سے مرکزی صدر تنظیم العوان پاکستان جناب طاہر سرفراز عوان صاحب کو مرکزی صدر بننے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور کیسر ایوب صاحب جو ہمارے جنرل سیکرٹری ابھی منتخب ہوئے ہیں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ صدر اور جنرل سیکرٹری صاحب کی قیادت میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ پورے پاکستان میں مل کر عوانوں کی خدمت کریں گے، اور بھرپور طریقے سے عوانوں کا ہم کام ہر طرح سے آئیں گے، دن رات انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے۔ السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تنظیم العوان کی آج کامیاب میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس پر میں بے حد مشکور ہوں سپریم کونسل کا، جنہوں نے ایک خوبصورت نظام بنایا، خوبصورت میٹنگ کی، اور آج جنرل سیکرٹری صاحب اور صدر کا عہدہ دیا گیا، اور نئے جو صدر صاحب آئے ہیں یا جنرل سیکرٹری صاحب آئے ہیں ان سے امید کرتے ہیں کہ وہ عوان قبیلے کے لیے دن رات ایک کریں گے، محنت کریں گے، اور قبیلے کے لیے اچھا ورک کریں گے، نہ کہ ایک 3 سال ویسٹ کریں گے اور تنظیم کو جو ہے نا کسی کا محتاج کریں گے، بلکہ کوشش کریں گے کہ تنظیم کے ساتھ ایسا شانہ بشانہ ہم بھی چلیں کہ تنظیم کے لیے دن بدن ہم ترقیاں لے کر آئیں، اور انشاءاللہ ہماری تنظیم کو اللہ پاک قائم و دائم رکھے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔